आशिकाने उर्दू, महिबाने उर्दू, फिदायाने उर्दू की खिदमत में सभी हज़रत का आदाब। कर्नाटक उर्दू एकेडमी, कठपुतलियां थिएटर ग्रुप और अय्यारी ऑन्सिबल के इश्तिराक से बरसगीर की मकबूल गुलकारा माया नाज मलका गज़ल बेगम अख्तर के हालात ज़िंदगी और उनकी गज़ल गाई की सफ़र पर मुश्तमिल दास्तान अख्तरी में खुलूस और मोहब्बत के अंदर के जज्बों के अजमत के साथ आप सबका खैर मकदम है। इतनी कसीर तादाद में आपको यहाँ देखकर इस बात का सबूत है और मुझे ये एहसास हो चला है कि अभी तहजीब जिंदा है हमारी, अभी तहजीब जिंदा है हमारी, अभी ये शहर उर्दू बोलता है। आज की ये खूबसूरत शाम उर्दू की सबसे पहली सिन्फ अदब दास्तान और उर्दू की पहली रिवायत दास्तान गोई के नाम। आज की खूबसूरत शाम मलके गज़ल बेगम अख्तर के नाम। बेगम अख्तरी का असली नाम अख्तरी बाई फैजाबादी था और ये न सिर्फ बरसगीर की मारूफ गुलकारा थी बल्कि आप उर्दू शायरी की एक ऐसी तर्जुमान थी जिन्होंने उर्दू गज़ल के हर शेर बल्कि हर लफ्ज को अपनी खूबसूरत आवाज से जिंदगी अता की। फैजाबाद की इस बाकमाल फनकारा ने मिर्जा गालिब, मीर तकी मीर, फिराक गोरखपुरी, मोमिन खान मोमिन और जिगर मुराद आबादी की गज़लों को अपनी खूबसूरत आवाज से अमल कर दिया। दीवाना बनाना है तो दीवाना बना दे, वरना कहीं तकदीर तमाशा न बना दे। और फिर मोमिन खान मोमिन की वो खूबसूरत सी गज़ल जो शायद आप सब ने यूट्यूब पर बेगम अख्तर की आवाज में जरूर सुनी होगी, वो जो हम में तुम में करार था तुम्हें याद हो कि नहीं याद हो, वो जो हम में तुम में करार था तुम्हें याद हो कि नहीं याद हो, वही वादा यानी निभाह का तुम्हें याद हो कि नहीं याद हो। तो ये खूबसूरत शाम बेगम अख्तर के नाम। आज की ये सुहानी शाम मारूफ दास्तानगो जनाब कफील जाफरी के नाम। कफील जाफरी ने उर्दू की इस पुरानी रिवायत को असर नौजिंदा करके एक बेहतरीन कारनामा सरअंजाम दिया है। आप देखिएगा कि इस नौजवान फनकार की आवाज में जादू है, लहजे में मिठास है और जुबान में लताफत और शाइस्तगी है। दास्तान अख्तरी की तहरीर, हिदायत और पेशकश जनाब कफील जाफरी की है। इस नौजवान फनकार के बारे में मैं बस यही कहना चाहूंगी कि नया लहजा नई बातें नए अंदाज ले आया, नया लहजा नई बातें नए अंदाज ले आया। ये नौजवान दास्तान को एक एजाज ले आया। आप देखिएगा अभी थोड़ी देर में। जी हाँ, आज की ये सुहानी और सहर अंगेज शाम इस दास्तान अख्तरी की मायनाज फनकारा मोहतरमा युसरा नकवी के नाम। युसरा नकवी ने अपनी खूबसूरत आवाज बेगम अख्तर की पुरकशिश आवाज को दी है और जब युसरा नकवी गजलें पेश करेंगी आप ये जरूर महसूस करेंगे कि गजल उसने छेड़ी मुझे सांस देना, गजल उसने छेड़ी मुझे सांस देना, जरा उम्र रफ्ता को आवाज देना। ये नहीं युसरा नकवी जो है बेगम अख्तर की न सिर्फ हमको याद दिलाएगी बल्कि उस शहर में भी ले जाएगी जब गजल सिर्फ न सुनी जाती थी बल्कि गजल महसूस की जाती थी। आज की ये मधुर शाम दास्तान अख्तरी के उन साजिंदों के नाम जनाब शोभित कोटियान और जनाब केदारनाथ हवालदार के नाम, जिनकी हारमोनियम और तबले की मधुर आवाज आप सबको यकीनन शाद करेगी। आज की पुरकैफ शाम कर्नाटक उर्दू एकेडमी के चेयरमैन आली जनाब मोहम्मद अली काजी साहब के नाम, जिनकी रहनुमाई और क़यादत में एकेडमी ने कई अदबी और सकाफती प्रोग्राम किए हैं और जो उर्दू की तरक्की के ज़ामिन है
اور آئندہ بھی آپ کا عزم و ارادہ ہے. یہ میں جناب محمد علی قاضی صاحب کے لیے کہنا چاہوں گی کہ آئندہ بھی آپ کا عزم و ارادہ ہے کہ اردو کی ترقی کے لیے اگر کبھی چراغ کی لو مدھم ہوئی تو آپ اسے اپنا دل جلا کر روشن کریں گے. یہ شعر میں جناب محمد علی قاضی صاحب کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گی کہ کبھی نہ ختم کیا ہم نے روشنی کا سفر. آپ کے لیے اردو کی ترقی روشنی اور نیکی کا سفر ہے. کبھی نہ ختم کیا ہم نے روشنی کا سفر، اگر چراغ بجھا دل جلا لیا ہم نے. آج کی رنگین شام اکیڈمی کے تمام ممبران اور آپ تمام کے نام اس خوبصورت شعر کے ساتھ آپ آئے ہیں تو شکل در و دیوار ہے، اور ویسے نظر نہیں آ رہی، بہت اندھیرا ہے. آپ آئے ہیں تو شکل در و دیوار ہے اور کتنی رنگین ہماری شام ہوئی جاتی ہے. اور آج کی یادگار شام اس پروگرام کے روح رواں جناب ظفر محی الدین صاحب کے نام، جو نہ صرف بہت ساری صلاحیتوں کے مالک ہیں، ایکٹر، رائٹر، ڈائریکٹر، آرکیٹیکٹ، اور اردو کے بہت سے پلے آپ نے کیے ہیں. اور یقیناً آپ کو ذکر غالب تو یاد ہوگا، جس میں غالب کے کردار کو انہوں نے اتنی حسن و خوبی کے ساتھ نبھایا ہے کہ میں اکثر ان کو ظفر محی الدین نہیں بلکہ غالب محی الدین کہتی ہوں. جی ہاں، تو میں جناب ظفر محی الدین تھوڑے عرصے تک سیاست سے بھی جڑے رہے، اور لیکن پھر اردو زبان کے عشق، اردو ادب اور ثقافت سے عشق، اردو تہذیب سے عشق کی وجہ سے انہوں نے سیاست کو چھوڑ دیا. جناب ظفر محی الدین کو ان کے ادبی اور ثقافتی خدمات کے اعتراف میں، اردو تھیٹر کی خدمات کے اعتراف میں حال ہی میں ریاست کرناٹک کے سب سے اعلیٰ اعزاز راجیوتسو ایوارڈ سے نوازا گیا ہے. جناب ظفر محی الدین کے لیے میں نے یہاں پر اس لیے کہا کہ جناب ظفر محی الدین کو اردو زبان سے عشق ہے، اردو ادب اور ثقافت سے عشق ہے، اردو تہذیب سے عشق ہے، اور اس عشق کی بنا پر آپ نے سیاست کو پیچھے دھکیل دیا. اور یہ شعر میں جناب ظفر محی الدین کے لیے کہنا ضرور چاہوں گی، اور میں سمجھتی ہوں کہ آپ سب ضرور تائید کیجیے گا کہ کی محبت تو سیاست کا چلن چھوڑ دیا، کی محبت تو سیاست کا چلن چھوڑ دیا، ہم اگر عشق نہ کرتے تو حکومت کرتے. ظفر صاحب آپ نے دونوں کیجیے گا، تو دونوں کرنا چاہیے تھا، عشق بھی کرنا چاہیے تھا اور حکومت بھی کرنی چاہیے تھی. اگر آپ حکومت کرتے تو آج اردو کا قافلہ آپ کے ساتھ دہلی میں ہوتا. جی ہاں، تو یہاں پر اس کے ساتھ ہی تھوڑی دیر میں ہم شروع کریں گے داستان اختری. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ داستان اختری کی مدت 1 گھنٹہ 40 منٹ کی ہے، اور اس دوران آپ سب اپنے آپ کو بیگم اختر کے زمانے میں تصور کیجئے. اور چونکہ بیگم اختر کے زمانے میں موبائل فونز نہیں تھے، اس لیے آپ سب سے ہماری مؤدبانہ گزارش ہے کہ داستان اختری کے دوران اپنے آپ کو، اپنے موبائل فونز کو آف رکھیے. بہت بہت شکریہ. تھوڑی دیر میں ہم لطف اندوز ہوتے ہیں داستان اختری سے. تحریر و ہدایت اور پیش کر جناب کفیل جعفری کی ہے. مہرباں ہو کہ بلا لو مجھے چاہے جس وقت، میں گیا وقت نہیں ہوں کہ پھر آپ ہی نہ سکوں. سبیہ آپا، سبیہ زبیر، جن کو میں ادبن سبیہ آپا کہہ کر بلاتا ہوں، بھی انہوں نے کہا کہ عشق کرنا چاہیے. میں فیض احمد فیض کی نظم کو پوری طرح اس کی پابندی سے اس کا یہ کرتا ہوں. کچھ عشق کیا، کچھ کام کیا. تو زندگی بھر میں نے 2 ہی کام کیے ہیں، اردو سے، تھیٹر سے عشق کیا ہے، اور پھر روزی روٹی کے لیے کام کیا ہے. شکریہ.